बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका रसूल करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और एक देहाती का एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाक़या लेकर आए हैं, जिसे सुनकर यकीनन आप हैरान रह जाएंगे कि कुछ ऐसे भी दुनिया में लोग पाए जाते हैं जिनकी सोच इतनी छोटी भी हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, जो कहते हैं कि प्यारे आका अता नहीं कर सकते, उनको यकीनन आज मालूम पड़ जाएगा कि प्यारे आका अता करने पर आते हैं तो कितना अता कर सकते हैं। दोस्तों, आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि एक मर्तबा रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक देहाती आया। प्यारे आका उस देहाती की किसी बात से बड़े मुतासिर हुए, बहुत ज़्यादा खुश हुए और आपने मुस्कुराते हुए उस देहाती से ये बात कही कि आज जो चाहे वो मांग लो। दोस्तों, वो देहाती जो था वो छोटी सोच का था। हाँ, बहुत से ऐसे लोग ज़रूर होते हैं जो कि सिर्फ छोटा ही सोच पाते हैं। उनको लगता है कि अगर शायद हमने कुछ बड़ा मांग लिया तो हो सकता है कि वो हमें ना मिल पाए। कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि सामने वाले से जो मांगा जाएगा क्या वो दे पाएगा या नहीं दे पाएगा। इसीलिए दोस्तों, कुछ लोग मांगते हैं तो बहुत थोड़ा सा मांगते हैं। वो देहाती जो था बहुत छोटी सोच का था और वो प्यारे आका से कहने लगा, या रसूल अल्लाह, क्या सच में मैं आपसे कुछ मांग लूँ? तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ मांग लो। दोस्तों, वहाँ पर मौलाए कायनात मुश्किल कुशा हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु भी खड़े हुए थे। वो सोच रहे थे कि ये देहाती ज़रूर कुछ बड़ा मांगेगा, अपने घर वालों के नाम जन्नत करवा लेगा, जन्नत का परवाना मांग लेगा। लेकिन दोस्तों, हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त बड़े हैरान रह गए जब ये देहाती जो था वो कहने लगा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं अपने घर से यहाँ तक आया, खाली हाथ आया, यानी मेरे पास कोई सवारी नहीं थी, मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ, मुझे एक ऊंट दे दीजिए। दोस्तों, अल्लाह के रसूल मुस्कुराने लगे और कहने लगे कि जा, तुझे ऊंट दिया जाता है। दोस्तों, मौलाए कायनात बड़े हैरान थे कि भला ये कैसा देहाती है, कितनी छोटी सोच रखता है। यानी मांगा तो क्या मांगा, यानी मांगना चाहिए था तो कुछ बड़ा मांगता अपने लिए, अपनी आखिरत के लिए, दुनिया व आखिरत अपने नाम करवा लेता। लेकिन इसने मांगा तो सिर्फ एक ऊंट मांगा। प्यारे दोस्तों, आका फिर से मुस्कुराए और कहने लगे कि और भी कुछ मांगना है तो वो भी मांग ले, आज मैं तुझे दे दूंगा। दोस्तों, ये शान है अल्लाह के रसूल की कि अल्लाह ने अपने हबीब को अता करने वाला बनाया है और लोग कहते हैं कि प्यारे आका अता नहीं कर सकते। दोस्तों, अब मौलाए कायनात अब सोचने लगे कि पहले छोटा सा मांगा था इस देहाती ने, ज़रूर अब कुछ बड़ा मांगेगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल है, ये तो सब कुछ अता कर सकते हैं। मौलाए कायनात का ये अकीदा है कि अल्लाह के रसूल जब अता करने पर आते हैं तो बहुत अता करते हैं और वो सब कुछ अता कर सकते हैं। लेकिन आज के कुछ जाहिल लोग हैं जो ये कहते हैं कि अल्लाह के रसूल से मदद नहीं मांगनी चाहिए, उनसे नहीं मांगना चाहिए, जबकि जो आला हजरत के मानने वाले हैं उनका यही अकीदा है कि अल्लाह ताला ने अपने हबीब को अता करने वाला बनाया है, वो सब कुछ अता कर सकते हैं अल्लाह की अता से। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, वो जो देहाती था वो फिर से ये बात कहने लगा कि ऐ अल्लाह के रसूल, क्या सच में मैं आपसे कुछ मांग लूं? दोस्तों, देहाती सोच रहा था अगर मैंने कुछ ज़्यादा मांग लिया तो हो सकता है कि वो चीज़ मुझे ना मिल पाए, और इसीलिए वो अब ये बात कहने लगा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे आप कुछ पैसे भी दे दीजिए, क्योंकि जब मैं यहाँ पैदल आया तो मैं थक गया था, मुझे सवारी की ज़रूरत थी, आपने मुझे सवारी दे दी, यानी ऊंट दे दिया, लेकिन जाने में जो खर्चा होता है वो भी अगर आप मुझे दे देते तो बेहतर होता मेरे लिए। दोस्तों, अल्लाह के रसूल मुस्कुराने लगे और कहने लगे, जा, तुझे बहुत सारे पैसे भी दिए जाते हैं। दोस्तों, वो देहाती बड़ा खुश हो गया, लेकिन हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो बहुत ज़्यादा हैरान थे कि बताओ, इसे मांगने का मौका मिला और इसने मांगा तो क्या मांगा। दोस्तों, यकीनन वो बड़ा ही बदनसीब शख्स था जिसने मांगा तो बहुत थोड़ा सा मांगा, जबकि अल्लाह के रसूल से तो यकीनन बड़ा मांगना चाहिए था। आप सभी को बता दूं, ऐसे वक्त में प्यारे आका मुस्कुराए और कहने लगे कि तूने ऊंट मांगा, तुझे ऊंट दिया गया, तूने दौलत तो मांगी, तुझे दौलत दी गई, लेकिन तू बड़ा बदनसीब है। यानी मूसा अलैहिस्सलाम की दौर की जो बुढ़िया थी वो तुझसे ज़्यादा खुश नसीब थी। दरअसल दोस्तों,
یہ بات سنتے ہی مولا کائنات حضرت علی شیر خدا وہاں ٹھہرے ہوئے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، موسیٰ علیہ السلام کے دور کی جو بڑھیا تھی وہ کیوں خوش نصیب تھی، آپ ہمیں بتائیے۔ ایسے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک مرتبہ اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ ہجرت کرو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہجرت کے لیے روانہ ہوئے تو اللہ کا ارشاد ہوا کہ فلاں دریا کے طرف سے نکلنا، وہاں پر یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک کے قریب ایک صندوق ہے، وہ بھی ساتھ میں لے لینا۔ دوستو آپ کو بتا دوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے اللہ مجھے بتا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے۔ ایسے میں اللہ کا ارشاد ہوا کہ یہ تمہیں خود معلوم کرنا پڑے گا۔ پیارے دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ سفر پر روانہ ہو گئے، اسی منزل مقام پر پہنچے اور لوگوں سے پتہ کرنے لگے کہ فلاں دریا کہاں پر ہے اور حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں پر ہے، کیونکہ جہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک تھی وہیں پر وہ صندوق پڑا ہوا تھا۔ دوستو ایسے میں تمام لوگ کہنے لگے کہ ہمیں اس کے بارے میں نہیں معلوم کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک کہاں ہے، لیکن ہاں ایک ایسی بوڑھی عورت ضرور ہے جو کہ اس بارے میں جانتی ہے۔ اگر آپ اس سے پتہ کریں تو وہ ضرور آپ کو بتا دے گی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں پر ہے۔ دوستو ایسے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے تو ٹھیک ہے، انہیں بلا کر لاؤ۔ تو پیارے دوستو ایسے میں لوگ کہنے لگے کہ وہ کافی زیادہ ضعیف اور بوڑھی ہو چکی ہے، اسی لیے وہ یہاں نہیں آ پائیں گی، آپ کو خود ہی جانا پڑے گا۔ فوراً ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بڑھیا کے پاس پہنچے اور جا کر کہنے لگے کہ مجھے حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کے بارے میں معلوم کرنا ہے، آپ مجھے بتا دیجئے کہ کہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک موجود ہے۔ ایسے میں وہ بڑھیا کہنے لگی کہ میں بتا تو دوں گی لیکن میری ایک شرط ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ ہاں بتاؤ کیا شرط ہے۔ وہ بڑھیا عورت جو تھی وہ کہنے لگی کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ دعا کریں کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پڑوسن بن جاؤں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑے حیران ہوئے اور اس سے کہنے لگے کہ یہ تم نے بہت بڑی بات مانگ لی۔ ہاں تم کہتی ہو کہ جنت تمہارے نام کروا دوں تو میں ضرور تمہارے حق میں دعا کرتا، لیکن تم میری پڑوسی، یہ کیسے ممکن ہے؟ پیارے دوستوں میں آپ کو بتا دوں، بوڑھی عورت کہنے لگی تو اگر آپ دعا نہیں کر سکتے تو کوئی بات نہیں، اب آپ کسی اور سے جا کر معلوم کر لے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں پر موجود ہے۔ ایسے میں دوستو آپ کو بتا دوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، اے اللہ یہ بوڑھی عورت خواہش کرتی ہے کہ یہ میری پڑوسن بنے۔ دوستو ایسے میں اللہ کی طرف سے ارشاد ہوا کہ اے موسیٰ تم دعا کر دو، میں قبول کرنے والا ہوں۔ اس بڑھیا کے دل میں اگر یہ بات ڈالنے والا ہوں تو وہ میں ہی ہوں۔ دوستو آپ کو بتا دوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اور وہ عورت جو تھی وہ موسیٰ علیہ السلام کی پڑوسن بن گئی۔ اس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا کے کنارے گئے، وہاں سے قبر کے پاس سے صندوق وغیرہ نکال کر پھر آگے کا سفر انہوں نے شروع کیا۔ تو دوستو یہ وہ بڑھیا تھی جو کہ موسیٰ علیہ السلام کے دور کی تھی، جو کہ آپ کی پڑوسن بن گئی، اور اس دیہاتی کو موقع ملا، دو بار موقع ملا، لیکن دوستو یہ نہ مانگ سکا۔ یقیناً اس کی قسمت کتنی چھوٹی تھی۔ اسی لیے دوستو جب اللہ کے رسول سے مانگا جائے تو بڑا مانگا جائے، کیونکہ دوستو آخرت میں تمام لوگ جو ہے وہ اللہ کو راضی کرنے میں لگے ہوں گے، لیکن اللہ جو ہے اپنے حبیب کو راضی کرنے میں لگا ہوگا۔ یقیناً اللہ کے رسول کی کیا شان ہے، اسی لیے اپنے دلوں کے اندر اللہ کے رسول کی محبت پیدا کرو، اسی میں ہماری بہتری ہے۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک کریے اور اپنے جتنا زیادہ ہو سکے اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک کل رات 8 بجے ایک معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔